मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक फ़कीर आदमी किसी के दरवाजे पर सवाल करने के लिए गया कि है कोई घर के अंदर जो मुझे अल्लाह के लिए कुछ दे दे। घर के अंदर जो औरत थी उस औरत ने घर के अंदर से कुछ लाकर उस फ़कीर को दे देना शुरू, उस फ़कीर को दे दिया। जैसे ही फ़कीर को देने के लिए उसने हाथ बढ़ाया है, फ़कीर ने उसके हाथ को पकड़ लिया। वो नेक औरत थी, उसने फ़कीर के हाथ पकड़ने पर बड़ा एतराज़ किया। उसने फ़कीर से कहा कि तूने मेरा हाथ क्यों पकड़ा? तेरी हिम्मत कैसे हुई कि मेरा तू हाथ पकड़े? तूने मुझसे अल्लाह के लिए सवाल किया, मैंने घर में जो कुछ था मैंने तुझे ला कर दिया, लेकिन तूने इसकी वजह से मेरा हाथ क्यों पकड़ा? इसका जवाब मुझे चाहिए। उसने कहा कि अगर तुझे इसका जवाब चाहिए तो जब तेरा शौहर तेरे पास आ जाए तो अपने शौहर से पूछना इसका जवाब। बात समझ में आ गई? उस फ़कीर ने कहा कि अगर तुझे हाथ पकड़ने का सबब और हाथ पकड़ने की वजह अगर मालूम करनी है तो मुझसे मालूम ना कर, अपने शौहर से मालूम कर। अब अपने शौहर के इंतज़ार में बैठी रही। शाम हो गई। जब शाम को शौहर आया, खाना तलब किया, खाना दे दिया। उसने कहा कि मुझे एक बात आपसे अर्ज़ करनी है, एक बात बतानी है जो मेरे लिए बहुत अहम है। कि क्या अहम है? बताइए, क्या मसला दरपेश है? उसने कहा कि आज मेरे दरवाजे पर एक फ़कीर मांगने के लिए आया और जब मैंने उसको घर से कुछ ला कर दिया उस वक्त में उनने गलत निगाह से, गलत इरादे से मेरा हाथ पकड़ लिया। लेकिन जब मैंने उससे असरार किया और उसके हाथ पकड़ने पर मैंने तंबीह की तो उसने कहा कि इसकी वजह तुझे अपने शौहर से पूछनी होगी। आप मुझे ये बताइए कि उस फ़कीर ने मेरा हाथ पकड़ा तो क्यों पकड़ा? अब वो परेशान कि इसमें मैं तुझे क्या बता सकता हूँ। हाथ पकड़ा उसने तो तू उससे पूछना कि उसने क्यों हाथ पकड़ा। कि उसने कहा है कि अपने शौहर से पूछना। उसने वो बात को टाल दिया। अगला दिन हुआ, उसने फिर वही सवाल किया कि मुझे इसका जवाब तुमसे चाहिए कि मेरा हाथ उस फ़कीर ने पकड़ा तो क्यों पकड़ा? उसकी नीयत ख़राब क्यों हुई? आज तक मेरे दर पर नहीं आया, आज तक उसने मुझे नहीं देखा, मैंने उसे नहीं देखा। आखिर ये वजह पेश आई तो किस वजह से आई? आखिर मुझे बताइए कि उसने आपका नाम लिया तो क्यों लिया? हम है ना, हम बाज़ार जाते हैं, गांव बस्ती के अंदर धी बेटियों को गलत निगाह से देखते हैं, गलत तरीके इस्तेमाल कर लेते हैं, गलत ताल्लुक़ कर लेते हैं। लेकिन इस तरह के काम करने में कभी भी हमें ना अपनी माँ याद आती है, ना बीवी याद आती है, ना बहन, ना बेटी। हम ये नहीं सोचते कि जो हरकत हम दूसरे की बहन बेटी के लिए कर रहे हैं आखिर कल को हमारी बहन बेटी के साथ भी हो सकता है। और ऐसा होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि एक आदमी, एक सहाबी उनके पास आया और उनसे पूछा कि अगर तुम ये चाहते हो कि मैं इसकी माँ को गाली दे दूँ
تو گویا وہ ایسا ہے کہ آپ اپنی ماں کو گالی دے رہے ہیں۔ تو کیا تم اپنی ماں کو گالی دے سکتے ہو؟ اپنی ماں کو برا کہہ سکتے ہو؟ صحابی نے فرمایا اللہ کے نبی، ایسا تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ میں اپنی والدہ کو گالی دے دوں یا تلخ انداز میں کڑوے مزاج سے لفظ نکال دوں، میں کبھی نہیں کر سکتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر آپ نے کسی کی ماں کو اگر ایسا کہا تو گویا ایسا ہے کہ آپ نے اپنی ماں کو، اگر ہم کسی کی گھر کے اوپر غلط نگاہ رکھتے ہیں تو کل کو ہمارے اوپر بھی کوئی غلط نگاہ رکھے، ایسے بھی لوگ موجود ہیں۔ اب ہمارا حال کچھ اس طرح کا ہو گیا ہے کہ ہم اپنی کو نہیں دیکھ رہے، دوسرے کو دیکھ رہے۔ شادی میں جا رہے ہیں تو اس نیت سے جا رہے ہیں، منڈپوں میں میرج ہال کے اندر جا رہے ہیں تو اس نیت سے جا رہے ہیں کہ سب آئیں گے، کوئی نہ کوئی تو ایسا بندہ پھنسے گا جو میرے قبضے میں آ جائے، میرے سے اس کا تعلق ہو جائے، چاہے وہ کسی کی کنواری بچی ہو یا شادی شدہ عورت ہو، چاہے بال بچوں دار عورت ہو، بس تعلق جڑنا چاہیے۔ گھر کی اچھی نہیں لگ رہی، جس کو پیسوں میں بیاہ کر لایا، جس کے اوپر عزت کا دار و مدار ٹکا ہوا ہے، گھر کی عزت کا دار و مدار ٹکا ہوا ہے، اور بعد میں پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر طلاق تک باتیں پہنچ جاتی ہیں۔ گھر کے ایسے معاملے خراب ہوتے ہیں کہ اولاد کی اولاد تک کی نسلیں یہ خراب ہو جاتی ہیں۔ جیسے ماں باپ کریں گے ایسے ہی اولاد کرے گی، اور جب اولاد کرے گی تو اس کی بھی اولاد ایسے ہی کرے گی۔ گھر کے اندر جب اس طرح کے معاملے پیش آئیں گے تو گھر کے نظام تباہ ہو جاتے ہیں، نظام تباہ ہو جاتے ہیں۔ جب اس نے دیکھا کہ بیوی کسی بھی طرح سے میری جان ہی نہیں چھوڑتی، اب اس نے کہا کہ میں کیسے بتاؤں کہ وہ معاملہ کیسے تھا۔ اس نے کہا کہ بتانا تو پڑے گا۔ اس نے کہا کہ جس وقت اس نے تیرا ہاتھ پکڑا تھا اس وقت میں نے کسی غیر عورت کا ہاتھ پکڑ رکھا۔ جس وقت میں اس فقیر نے تیرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، اسی لمحے میں، اسی ٹائم میں، اسی دن میں نے بھی کسی غیر عورت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ رکھا تھا، جس کی وجہ سے وہ فقیر اس بات کو کہہ کر کے گیا۔ تو اسی لیے دوستو، بزرگوں، بھائیوں، کسی کے لیے بھی ایسا گناہ نہیں کرنا چاہیے، کسی کی دھی، بیٹی، بہن، ان کے اوپر غلط نگاہ نہیں کرنی چاہیے۔ اپنے آپ کو سنبھال کر رکھنا چاہیے، اپنے ایمان کو مضبوط کر لینا چاہیے۔ ایسے وقت میں شیطان بڑے دھوکے دیتا ہے، بڑے لمبے طریقے، لمبی باتیں ذہن کے اندر ڈالتا ہے، لیکن اللہ سے معافی مانگیں۔ جن حضرات سے یہ غلطیاں ہو چکی ہیں، جن بہن بیٹیوں سے یہ غلطیاں ہو چکی ہیں، اللہ کے لیے معافی مانگیں اور اللہ سے کہیں اللہ جو ہو چکا وہ ہو گیا، آئندہ ہم ایسا نہیں کریں گے، ضرور بھی ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیں گے۔ اللہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا